स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं ईज़ॉन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। हज 2026 की बुकिंग 15 जनवरी को बंद होने वाली है। फौरी अपनी बुकिंग करवा ले। विजिट करें हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 16 जनवरी की 25 खबरें। इंतहा पसंद इसराइली मिनिस्टर एतमार बिन गवेर का सहर मस्जिद अक्सा पर धावा, मजहबी जंग का खुला ऐलान, हमास का फलस्तीनी अवाम को भरपूर मज़ाहिमत व हर कीमत पर दिफा करने का पैगाम। गजा में इसराइल का फिज़ाई हमला, सीनियर हमास लीडर की हलाकत का शुबा, इमारत को कर दिया गया तबाह, शहरियों को गजा के निस्फ इलाके का तख्लिया कर देने का भी दिया गया इंतबाह। अमेरिका ने गजा पीस प्लान के सेकंड फेज की कर दी शुरुआत, गजा की तामीर जदीद और फौज की दस्तबरदारी की तजवीज़ भी शामिल, टिकटो क्रेडिट हुकूमत तश्कील देने की मंसूबे भी शामिल। UN सलामती कौंसिल में अमेरिका और ईरान आमने सामने, लफ्जी जंग तेज, अमेरिका का इंतबाह, ईरान के खिलाफ तमाम ऑप्शंस खुले हैं, ईरान का दो टूक पैगाम, किसी भी जारी हद का दिया जाएगा फैसला कुन जवाब। 4 अरब ममालिक ने ईरान पर रुकवा दिया अमेरिकी हमला, सऊदी, कतर, ओमान व मिस्र का कलीदी किरदार, ट्रंप ने ईरान पर कार्रवाई कर दी मौखर, अमेरिकी बेसिस और तेल के कुओं पर ईरानी हमले का खौफ। डोनाल्ड ट्रंप ईरान पर हमला जरूर कर सकते हैं, करीबी दोस्त अमेरिकी सेनेटर लिंडसे ग्राहम का दावा, कहा हमला ना करने से मुतालिक इत्तला दुरुस्त नहीं, सूरत हाल इसके बरअक्स। ईरान अमेरिका कशीदगी के दौरान बातचीत का रास्ता इख्तियार करने सऊदी अरब की वकालत, कहा इलाके को इस्तेहकाम की ज़रूरत, वज़ीर ख़ारजा ने कहा ईरानी अवाम को ही अपना फैसला करना चाहिए। इसराइल ईरान कशीदगी, हिंदुस्तान का बड़ा इक़दाम, तल अवीव व तेहरान में 24 घंटे हेल्पलाइन का आगाज़, इसराइल में चौकस रहने व गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करने की हिंदुस्तानी शहरियों को हिदायत। वेनेजुएला की अपोजिशन लीडर मारिया कोरिना मचाडो ने अपना अमन का नोबल इनाम डोनाल्ड ट्रंप को कर दिया पेश, ट्रंप ने की सत्ताइश, वेनेजुएला के हालात के पेश नज़र अहम इक़दाम। जम्मू कश्मीर में एक बार फिर देखे गए ड्रोन्स, गुज़िश्ता 5 दिन में तीसरी मरतबा ड्रोन से तशवीश, पहला ड्रोन जम्मू सेक्टर में देखा गया, फौज ने की फौरी जवाबी कार्रवाई। उत्तर प्रदेश में SIR के बाद भी वोटर लिस्ट में खामियां, गोरखपुर के एक घर से 233 वोटर रहने का इंकशाफ, भाजपा ने कहा गलतियों को किया जाना चाहिए दुरुस्त। कई मरतबा वोटर लिस्ट पर नजरसानी के बाद भी वोटर रहने वालों को किया हिंदुस्तानी शहरी नहीं समझा जाएगा, इलेक्शन कमीशन से सुप्रीम कोर्ट का सवाल, साबिका अदालती मामलात का भी दिया गया हवाला। महाराष्ट्र बल्दियाती इंतखाबी नताइज, बीजेपी को मिली सबकत, मुंबई में शिवसेना उद्धव ठाकरे का भी बेहतर मुजाहरा, राज ठाकरे की MNS हुई बेअसर। मुंबई का मेयर महायुति इतिहाद से ही होगा और वो मराठी बोलने वाला होगा, रामदास अठावले का दावा, साथ ही कहा भाजपा के बगैर उद्धव ठाकरे इख्तिदार में नहीं रह सकते। महाराष्ट्र बल्दियाती इलेक्शन नताइज ने सबको कर दिया हैरान, AIMIM की गैर मामूली पेशरफ्त, 75 से ज़्यादा निश्तों पर अच्छा मुजाहरा, औरंगाबाद में 24 सीटों पर जीत की इत्तला, सबसे कम उम्र सहर शेख की मुमरा में पूरे पैनल समेत शानदार कामयाबी। वोट चोरी एक मुल्क मुखालिफ अमल, BMC वोटों की गिनती के दरमियान राहुल गांधी का संगीन इल्ज़ाम, सोशल मीडिया पर राहुल गांधी का इलेक्शन कमीशन पर हमला, अवामी एतमाद खत्म होने का दावा। उत्तर प्रदेश में हिंदू जागरण मंच ने बैन मजहबी जोड़े की वलीमा तकरीब को कर दिया दरहम बरहम, तकरीब मनसूख, शाहजहांपुर में वाक़या बैन मजहबी शादी पर हिंदू जागरण मंच का शदीद एतराज़। तेलंगाना म्युनिसिपल इलेक्शन, AIMIM ने पार्टी टिकट के ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों से तलब की दरख्वास्त जमा कराने की आखिरी तारीख 20 जनवरी मुक़र्रर। वाज़ेह शवाहिद के बावजूद क्लीन चिट, BRS से कांग्रेस में जाने वाले MLAs पर असेंबली स्पीकर के फैसले पर KTR भड़क गए, कहा राहुल गांधी और रेवंत रेड्डी आइन की कर रहे खिलाफ वर्जी।
پرانا پل مندر کے قریب پیش آئے واقعے میں پولیس نے مشتبہ شخص کو کر لیا گرفتار۔ بہار سے تعلق کا انکشاف، حالت نشے میں کی تھی کارروائی، مشتبہ شخص سے مزید پوچھ تاچھ جاری۔ پرانے پل فرقہ وارانہ کشیدگی کے بعد نشان مبارک بحال، پولیس نگرانی میں صفائی مہم، مقامی افراد کی موجودگی میں نیا نشان مبارک اسادہ، نشان مبارک اور متاثرہ قبور کی مرمت۔ PVNR ایکسپریس وے پر حادثات پر قابو پانے HMDA کا بڑا فیصلہ، اب نصب ہوں گے ANPR کیمرے، تیز رفتار اور خطرناک اوورٹیکنگ کی ہوگی نگرانی۔ چینی مانجے سے مکمل پرہیز کرے، انسانی جان سب سے قیمتی، ہریش راؤ کی نوجوانوں سے اپیل، چینی مانجا فروخت کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا بھی کیا مطالبہ۔ BRS کی جانب سے 17 جنوری کو بچاؤ سکندرآباد ریلی، KTR کریں گے قیادت، سکندرآباد ریلوے اسٹیشن سے MG روڈ تک کیا جائے گا مارچ۔ شہر میں آج بھی سونے کی قیمت میں کمی، ریکارڈ 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,31,400 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,45,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 3,06,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون، نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں، سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ حج 2026 کی بکنگ 15 جنوری کو بند ہونے والی ہے، فوری اپنی بکنگ کروا لے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔